बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरी पाकिस्तानी फ़िल्म इंडस्ट्री से गुजारिश है कि कोई अच्छा सा राइटर या डायरेक्टर अब पाकिस्तान की जो सालमियत है वो बचा सकते हैं। पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री या पाकिस्तान को बर्बाद होने से बचा सकती है, वो पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री है। वो कैसे नाजरीन? कि मैं चाहता हूँ कि वो एक अच्छा सा ड्रामा सीरियल बनाए जो कम अज़ कम 10-15 साल वो चले, किस्तवार हो, और जिसकी कम अज़ कम हज़ारों के हिसाब से किस्त हो। और उस ड्रामे सीरियल में इमरान खान साहब को वज़ीर आज़म का रोल दिया जाए। वैसे भी जो पाकिस्तान की फ़िल्म इंडस्ट्री है वो इमरान खान को पसंद भी करती है, वो कास्ट भी करेंगे, इमरान खान को वज़ीर आज़म का रोल भी देंगे, बादशाह का रोल दे दें, कोई बड़ा से बड़ा रोल दे दें, और उनका ड्रामा भी ज़्यादा चलेगा। ये मैं गारंटी से कहता हूँ कि पाकिस्तान में जेलों की कमी नहीं है, उसको इमरान को चाहने वाले सोशल मीडिया में बहुत ज़्यादा हैं। तो ये तो गारंटी है कि उनका ड्रामा ही चलेगा और पाकिस्तान भी बर्बादी से बच जाएगा, क्योंकि अब इमरान खान ने तहैया कर लिया है कि वो कुर्सी के लिए पागल बन गया है। वो कुछ भी करने के लिए तैयार है। वो चाहता है कि मुझे कुर्सी किसी तरीके से मिल जाए, अगर मैं कुर्सी पे नहीं जाता हूं तो फिर पाकिस्तान को मैं किसी सूरत माफ़ करने वाला नहीं हूं। नाजरीन, इमरान खान ने 25 साल से एक ही बयानिए के ऊपर यह कायम था, लेकिन अब कुछ चंद एक सालों में उसने कई अपने बयानिए तब्दील किए। सबसे पहले इमरान खान ने नया पाकिस्तान का एक बयानिया दिया था, जो कम अज़ कम 20-25 साल उसने वही नया पाकिस्तान के हिसाब से उसने एक क्राउड तैयार किया, आवाम को तैयार किया कि यार इमरान खान एक नया पाकिस्तान बनाएगा। पाकिस्तान में वो जब वज़ीर आज़म बनेगा तो पाकिस्तान बिल्कुल चेंज हो जाएगा, एक नया हो जाएगा। इमरान खान वज़ीर आज़म बन गए, जैसे भी बने, लेकिन नया पाकिस्तान तो नहीं बना, क्योंकि तहरीक लबैक मजहबी जो ताकतें हैं वो उभर के सामने आ गई। क्योंकि इसका जो मकसद था वो नया पाकिस्तान किस हिसाब से था कि तरक्की के हिसाब से नहीं था, मजहबी तौर पर पाकिस्तान को कमज़ोर करना और उसको लिबरल और सेकुलर रियासत बनाने की तरह उसने अपना काम शुरू किया। तो मजहबी जमातें उभर के सामने आ गई। जब मजहबी जमातें खासकर तहरीक लबैक की शक्ल में जब सामने आई, उन्होंने अपने पावर शो दिखाया। उन्होंने दिखाया कि भाई पाकिस्तान में किसी की जुर्रत नहीं है कि ये इस्लामी नज़रियात को चेंज करने की कोशिश करे। तो फिर इमरान खान ने अपना एक और बयानिया चेंज किया, वो था रियासत मदीना। उसने खूब रियासत मदीना का तड़का लगा के अवाम को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की। कुछ उसने हरकत भी ऐसी की, लेकिन वो भी कामयाब नहीं हुआ, क्योंकि अवाम तो समझ गए थे कि ये सिर्फ ड्रामा ही करता है। रियासत मदीना का इसने जो बयानिया दिया, इसने जो टच दिया, लेकिन वो पाकिस्तान की कौम के ऊपर असर नहीं किया। तो जो इसने पाकिस्तान को जिस बर्बादी की तरफ जेल लेके जा रहा था अपनी नाअहली की वजह से, तो पाकिस्तान के अदारों ने, सियासी जमातों ने यह फैसला किया कि अब इसको ज़्यादा देर पाकिस्तान में नहीं रहना चाहिए, पाकिस्तान के इक़्तिदार में नहीं रहना चाहिए। तो उन्होंने क्या किया कि उसको निकाल के अदम तहरीक की सूरत में उसको साइड में करने का फैसला किया। जब इमरान खान को ये मालूम पड़ा ना कि भाई मेरे अपने ही आदमी मुझे छोड़ के जा रहे हैं, उसको साजिश का मालूम हो गया कि अभी मैं तो जाने वाला हूं, तो इसने एक और बयान ये चेंज किया, अमर बिल मारूफ। आपने बुराई को छोड़ के सच्चाई का साथ देना है। कुरान का बार बार वो जिक्र कर रहे थे, लेकिन बदकिस्मती से वो भी कामयाब नहीं हुआ। उस नारा देने के बावजूद भी उसके अपने आदमी उसके ऊपर अदम एतमाद करके इमरान खान को छोड़ के चले गए, और इमरान खान उस वजह से घर में चला गया। जब इमरान खान ने देखा कि भाई रियासत मदीना हो गई, नया पाकिस्तान हो गया, अमर बिल मारूफ हो गया, ये कामयाब नहीं हुए, लोगों के ऊपर असर नहीं किया, तो फिर इसने दूसरा बयानिया दिया कि मुझे बैरूनी ताकतों ने निकाला है, अमेरिका ने मुझे निकाला है। उसने अमेरिका का टच पाकिस्तानी कौम को दिया। खूब उसने अवाम उसके ऊपर एतमाद किया और इसने खूब कंपेन चलाई, बड़े बड़े जलसे किए। फिर इसने वही अमेरिका का नैरेटिव, अमेरिका का बयानिया को कंटिन्यू करते हुए इसने हुकूमत को टफ टाइम देने के लिए यह मुतालबा किया है कि आप ऐसा करो, आप घर जाओ, नहीं तो मैं इस्लामाबाद डी चौक में आ रहा हूँ और मैं उतने तक वापस नहीं आऊँगा जब तक आप लोगों को घर में नहीं भेजूंगा। लेकिन वो भी नाकाम हो गया, क्योंकि झूठ के पाँव तो नहीं होते ना। वो भी बहुत बुरी तरह नाकाम हुआ। जब वो नाकाम हुआ, देखा भाई अवाम ने तो नहीं आई, अमेरिका का जो टच दिया तो भी नहीं आई, तो फिर इसने एक और ख़तरनाक अवाम को टच दिया है। समी इब्राहिम को इंटरव्यू देते हुए इमरान खान ने कहा है कि अगर यानी कि ये जो अमेरिका के ग़ुलाम हैं, पीडीएम हो गई, अच्छा एस्टेब्लिशमेंट हो गई, ये चोर हो गए, डाकू हो गए, बेज़मीर हो गए, पहले तो ये टच दे रहा था ना कि अगर आप लोगों ने इनको चोरों को कबूल नहीं करना है, इम्पोर्टेड हुकूमत को कबूल नहीं करना है, ये पाकिस्तान को
یعنی کہ برباد کر دیں گے، کرپشن کریں گے، ملک کو یعنی کہ برباد کر دیں گے، تو یہ کامیاب نہیں ہوا۔ امریکہ کا بیانیہ دیا کہ میں پاکستانی قوم کو آزاد کروں گا، میں پاکستان کو غلامی سے آزاد کروں گا، یہ بھی کامیاب نہیں ہوا۔ تو پھر اس نے کہا ہے کہ بھائی اگر یہ لوگ پاکستان میں رہے تو پاکستان دیوالیہ ہو جائے گا، بینک کرپٹ ہو جائیں گے، اور اس کا سب سے پہلے جو اثر پڑے گا وہ فوج کے اوپر پڑے گا، پھر پاکستان کے جو نیوکلیر اثاثے ہیں وہ بند ہو جائیں گے۔ تو اس سے پاکستان 3 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ اب پاکستان کو فیصلہ کرنا ہے کہ وہ کیا کرنا ہے، یعنی کہ اس نے پاکستانی عوام کو اب یہ ٹچ دے دیا ہے کہ اگر آپ لوگوں نے پاکستان کو نہیں بچایا، میرا ساتھ نہیں دیا، تو پاکستان 3 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ ناظرین، اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان تو 3 حصوں میں تقسیم نہیں ہوئے گا، لیکن جو میں نے کہا تھا نا کہ عمران خان، پہلے میں سوچتا تھا کہ عمران خان کے بعد پی ٹی آئی کے اتنے حصے بنیں گے کہ پی ٹی آئی کے کارکن کم پڑ جائیں گے اور پی ٹی آئی کے جو یعنی کہ پارٹیاں وہ زیادہ ہو جائیں گی، اختلاف ان میں اتنا زیادہ ہو جائے گا کہ اتنے گروپ ہو جائیں گے۔ لیکن اب عمران خان کی موجودگی میں یعنی کہ پی ٹی آئی کے تو اتنے حصے بن جائیں گے کہ ان کے کارکن کم ہو جائیں گے، سمجھ نہیں آئے گی ہم کس کے پاس جائیں گے۔ لیکن پاکستان الحمدللہ یعنی کہ کسی حصے میں تقسیم نہیں ہوئے گا۔ اس لیے ناظرین، میں پاکستانی فلم انڈسٹری سے گزارش کرتا ہوں کہ یہ انسان پاگل ہو چکا ہے، یہ بھولا ہو چکا ہے، یہ کرسی کے لیے کچھ بھی بول دیتا ہے، کچھ بھی بول دیتا ہے، اور بدقسمتی ہے کہ ان کے جو سپورٹر ہیں وہ یقین کرتے ہیں۔ لیکن یہ بات اب ہر آدمی کو یعنی کہ معلوم پڑ گئی ہے کہ اس کی جو کارکن ہیں وہ صرف سوشل میڈیا کے مجاہد ہیں، سوشل میڈیا کے ٹائیگر ہیں۔ ہو سکتا ہے عمران خان آگے کوئی ایک جلسے کا اعلان کر دے کہ جو آن لائن جلسہ ہوگا، تو سوشل میڈیا کے ٹائیگر کبھی قوم کو آزادی نہیں دلا سکتے، وہ جہاد نہیں کر سکتے۔ جیسا کہ عمران خان ان کو خوش کر دیتا ہے نا، تو وہ سوشل میڈیا والے بھی سوشل میڈیا میں عمران خان کی تعریفیں کر کے عمران خان کو خوش کر دیتے ہیں، اور گراؤنڈ ریالٹی عمران خان کی 0 پہ پہنچ چکی ہے۔ اب عمران خان کے منہ میں جو بھی کچھ آ رہا ہے وہ بول رہا ہے، اور میرے خیال میں کہ اس ٹائم پاکستان کے جتنے بھی ادارے ہیں، بڑے بڑے ادارے ہیں، جو سٹیک ہولڈر ہیں، قانون بنانے والے ادارے، سب کو اب سوچنا چاہیے۔ اب مزید وقت میرے خیال ہے اس انسان کو نہیں دینا چاہیے، یہ کچھ بھی یہ پہلے بھی بہت غلط بیان دے چکا ہے۔ یہ امریکی ٹی وی چینل کو یہ بھی بیان دے چکا ہے کہ اسامہ بن لادن جو تھا اس کی جو مخبری کی تھی وہ ISI نے کی تھی۔ یہ بہت خطرناک بیان ہے۔ پھر اس نے ایک انڈیا کا پتہ نہیں کس کے چینل میں کہا تھا کہ اگر ہمارے کشمیر کے ساتھ تعلقات ٹھیک ہو جائیں گے تو پھر ہم کو ایٹم رکھنے کی کیا ضرورت ہے۔ بدبخت انسان، کیا ہم نے ایٹم انڈیا کے کشمیر کے لیے رکھا ہوا ہے؟ جب پاکستان ایٹمی طاقت بنایا تو پوری دنیا کے مسلمانوں نے جشن منایا تھا، پوری یہ دنیا کے لیے ہے، کشمیر کے لیے نہیں ہے۔ اب یہ کہتا ہے کہ ہمارا نیوکلیر ختم ہو جائے گا اور پاکستان 3 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا۔ اللہ کرے آپ کے منہ میں خاک ہو، اور آپ کی یہ خواب کبھی انشاءاللہ پورا ہونے والا نہیں ہے۔ اور وقت اب آپ کا جو لیول تھا نا پارٹی کا، وہ تو اب 0 پہ چلا گیا ہے، لیکن ابھی میرا خیال ہے آپ کا وقت جیل کی طرف جانا شروع ہو گیا ہے کہ اب جیل ہی میں جائیں گے، آپ باقی زندگی جیل میں گزاریں گے یا باہر گزاریں گے۔ اب یہ پاکستان کے لیے انتہائی خطرناک بن چکا ہے، اس کو مزید وقت دینا واقعی ہی پاکستان کے لیے خطرناک ہوگا۔ رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر آدمی کو حق ساتھ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ حافظ۔